मेरा नाम शानदाना गुलजार है। मैं इमरान खान की पीटीआई की नौ मुंतखब नुमाइंदा हूँ NA30 से। मेरा इलाका भी आधा देहाती है, आधा कबाइल है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं हमेशा ये कहती हूँ कि कबाइल में एक चीज़ आप ज़रूर देखेंगे, हम में हर किस्म की गुर्बत है, स्कूल की, हस्पताल की, पैसे की, लेकिन एक जो हम में गुर्बत नहीं है वो गैरत की है। अल्हम्दुलिल्लाह गैरती कौम खुदा ने बनाया है, सच बोलते हैं और किसी से डरते नहीं सिवाय उस रब के जिसको हम सजदा करते हैं। मेरे भाई ने बहुत सारी बातें कवर कर दी हैं शहरियार ने, तो इसलिए मैं उन बातों को रिपीट नहीं करूंगी जो शहरियार खान ने कह दी है। मैं उसके अलावा कुछ एक खातून मेंबर होने से, एक बेटी होने की, इस कौम की एक औरत होने की, कल सबको ये गम तो है कि हमारे बच्चे शहीद हो गए, अस्पतालों में चले गए, पता नहीं किस किस्म के ज़ख्म है, जो दिल पे ज़ख्म है, जो दिमाग पे ज़ख्म है। लेकिन किसी ने ये पूछा कि उस घर में जो ख़वातीन है, जो बेवा हो गई होगी, जो यतीम हो गई होगी, जिसकी गोद सुनी होगी, उसका जवाब कौन देगा? बनू 10 दिनों में 2 दफ़ा ज़ख्मी हुआ है। आज से 10 दिन पहले ज़ख्मी हुआ था, लाशें सड़कों पे पड़ी हुई थी, हमारे फौजी जवान भी मारे गए और कल हमारे निहत्ते मारे गए। हम आए किस लिए हैं? मैं आपको शुरू से बात बताती चलूं। फौजी लाश गिरती है तो पाकिस्तानी है, अवामी लाश गिरती है तो पाकिस्तानी है, शिया गिरता है तो पाकिस्तानी है, सुन्नी गिरता है तो पाकिस्तानी है, पठान गिरता है तो पाकिस्तानी है, सिंधी गिरता है तो पाकिस्तानी है। ये जो ख्वाजा आसिफ ने बात की है कल, अपने आप को हमारा डिफेंस मिनिस्टर बोलता है, उसने बोला कि दहशतगर्द भी ये हैं और दहशतगर्दी मानते भी नहीं है। इन्हीं का जो इश्तिहारी है नवाज शरीफ, उसने इलेक्शन के दौरान ये कहा था कि जी हम तो ये सारा गन KPK से आता है। मतलब क्या है आपका? अगर आप लोग 21 ऑपरेशन में दहशतगर्दों को नहीं निकाल सके तो ये हमारी गलती है। हमने 80,000 सर काटे हैं अपने वतन के लिए, 80,000 और भी दे देंगे सर। खून वतन के लिए, खून अपने रब के लिए, बाइडन के लिए हमारा खून नहीं है। इमरान खान ने आज से 3 साल पहले कहा था इसी गर्मी में कि एब्सोल्युटली नॉट, मैं अड्डे किसी को नहीं दूंगा। क्यों कहा था उसने? उसको पता था ये दिन आएगा। उसको पता है कि जब भी लाशें चाहिए होती हैं तो पाकिस्तानी लाशें चाहिए, बलोच लाशें चाहिए, KP की लाशें चाहिए, पंजाब की या सिंध की लाशें चाहिए। क्यों? अमेरिका में एक लाश गिरी है, यहाँ क्यों गिरे? फिरकावारियत करो, सूबाइयत, लिसानियत करो, बम फाड़ो, पुलिस वालों को मारो, वो किसी के बच्चे नहीं है क्या? ये याद रखें, हम सब का एक ही दुश्मन है, वो पाकिस्तान से बाहर बैठा है। कल जो बेवकूफ़ी, आप उसको जुल्म कहें, आप उसको बदनीयती कहें, आप उसको ज्यादती कहें, अवाम जो भी कर रही थी, अवाम को हक था, अवाम ने हती थी। अवाम अगर गलती भी कर रही थी, आपका काम था उनको माफ़ करना, आपका काम नहीं था कि हम बंदूक उन पे उठाते। सिक्योरिटी फोर्सेस भी रियासत है, अवाम भी रियासत है। रियासत पे हाथ नहीं उठा सकती, और अगर रियासत अवाम पे हाथ उठाएगी हम अवाम के साथ खड़े होंगे, क्योंकि उनको इजाजत है गलती करने की। वो जहां भी गए आप उनको बात करके रोक सकते थे, आप गाड़ियां ले आते, आप 144 लगा देते। ये क्या तरीका है? क्या अपने हाथों पे ये जलियांवाला बाग है? ये अंदर पेशावर से अंग्रेज पाकिस्तान चला रहे हैं? मेरे साथ पुख्तनियार मेरा भाई बैठा हुआ है, काबीना का मेंबर है हमारे KP का। आप सोच सकते हैं इसमें क्या गुजरी होगी। अली अमीन साहब ने हमसे 10 दफ़ा बात की है, वो कह रहे हैं कि ये बात एस्केलेट करना हमारे लिए बहुत आसान है, लेकिन एस्केलेट हम नहीं कर रहे। हम अमन की कोशिश करें क्योंकि अपना वतन है। दुश्मन चाहता है कि ये वतन 5 हिस्सों में टूटे। इमरान खान ने 3 साल पहले ये कहा था कि ये चाहते हैं कि ये वतन टूटे, हमारे जौहरी हथियार पे बाहर वालों की नज़र है, वो चाहते हैं कि आपस में इश्तिआल हो। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो 76 साल हमारे साथ गेम खेली गई है, अब कोई नहीं मानता वो। सोशल मीडिया, आज तो यहाँ पे इंटरनेट बंद किया हुआ है माशाल्लाह, कल बिजली भी बंद कर देंगे, जिस तरह मेरे हल्के में बंद किए, कल पानी गैस बंद कर देंगे। क्या इससे हम रुकेंगे? कभी भी नहीं। हमें अल्लाह ताला ने पैदा किया है, अल्लाह की कुदरत ने पैदा किया, हम किसी के एहसानमंद नहीं है। हम टैक्स देते हैं, ये पुलिस फोर्स जो है मेरे पैसों से चलती है, आपके टैक्स के पैसों से। हमारी फौज, हमारी अदलिया, हमारी ब्यूरोक्रेसी, मैं MNA, ये हमारे MP है, ये सारे मेरे भाई, हमारी तनख्वाह आपकी जेबों से आती है। आपको हक है सवाल पूछने का, आपको हक है पुरअमन जलसा करने का। मैं फिर ये कहती हूँ, गोलियां चलाने की किसी को इजाजत नहीं है। ये बंदूकें हमारे पैसों से आती हैं,
عوام کے پیسوں سے, اور عوام نے کوئی غلط کام نہیں کیا تھا, وہ صرف آپ سے امن مانگ رہے تھے. اگر وہ کسی غلط گلی میں, کسی غلط سڑک میں چلے گئے تو کیا ہوا؟ کیا ماں اپنے بچوں کو گولی مارتی ہے جب وہ غلط کمرے میں چلے جائیں؟ کبھی کسی ماں کو دیکھا ہے؟ یاد رکھیں, ہم نے اس منحوس ابھی نندن اور یہ کلبھشن دونوں جو پاکستان کے دشمن تھے, ہم نے ان پہ گولیاں نہیں برسائی. ہم نے سنت رسول کے سب سے اچھے صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مثال قائم کی کہ ہم دشمن کو بھی پناہ دیتے ہیں اور آپ اپنوں پہ گولیاں چلاتے ہیں. عمران خان نے جیل میں آج سے 2 ہفتہ پہلے میں 2 دفعہ الحمدللہ ملی ہوں. ہر دفعہ عمران خان کہتا ہے کہ میں آپریشن نہیں مانتا کیونکہ یہ عزب استحکام نہیں ہے, یہ عذاب انتقام ہے. پی ٹی آئی نے بولا تھا ظلم کا بدلہ ووٹ سے, اب یہ ووٹ کا بدلہ ظلم سے لے رہے. ناٹ ایکسیپٹیبل. الحمدللہ کل کے کل ہمارے سی ایم صاحب نے, پختونیار صاحب نے, نسیم علی شاہ صاحب نے, انہوں نے کے پی اسمبلی میں ریزولوشن پاس کروائی ہے, قرارداد پاس کروائی ہے کہ عزب استحکام اس طریقے والا نامنظور. آپ کو یاد ہے جب 15 سال پہلے, 20 سال پہلے ہم پہ عذاب آیا تھا, مشرف کا عذاب, اللہ اس کو بخشے, اور یہ دوسرا جو پریزیڈنٹ تھا, آپ کو یاد ہے ہمارے آئی ڈی پیز کہاں جاتے تھے؟ پنجاب کی طرف جاتے تھے تو ان کا شناختی کارڈ لے کے بند کر دیتے. سندھ کی طرف جاتے تھے, ہمارے ہی لوگوں نے ان کو جگہ دی, اس بنو نے جگہ دی, پشاور نے دی, پڑا چنار کے لوگ. مدد والا ہمارا کون ہے؟ جو جھوٹ بولا گیا صوبائی حکومت سے جب میٹنگ ہوئی وزیر اعظم کے ساتھ, فارم 47 والے کے ساتھ, اس نے بولا تھا کہ عزب استحکام کا مطلب آپریشن نہیں ہے. یہ لکھا ہوا ہے منٹس میں. عطا تارڑ نے بھی کہا تھا کہ عزب استحکام کا مطلب فوجی آپریشن نہیں ہے. یہ پالیسی ہے. کدھر ہے وہ پالیسی؟ بندوقیں کون چلا رہا ہے؟ ٹینک کس کے پاس ہے؟ جیپ کس کے؟ ہم تو نہاتے ہیں. میں نے پہلے بھی بولا, ہم وطن کے لیے شہید 1 دفعہ نہیں 100 دفعہ ہوں گے, اپنے رب کے لیے 1 دفعہ نہیں 100 دفعہ ہوں گے, وہ ہماری ڈیوٹی ہے. لیکن کیا آپ کی آنکھیں نہیں ہیں کہ شہید چھوٹے چھوٹے بچے 5 سال کا, 10 سال کا, 15 سال کا, یہ تو آپ کا مجاہد ہے. اب آپ مجاہد کو شہید کر رہے ہو, کس کے لیے؟ کس کو خوش کرنا ہے؟ آپ کو امریکہ نے دیا کیا پچھلے 3 سال میں؟ غربت, بجلی نہیں ہے, گیس نہیں ہے, پانی نہیں ہے, کھانا نہیں ہے, نوکری نہیں ہے, لوگ خودکشی کرتے ہیں, بچوں کے گلے کاٹ دیتے ہیں. یہ یاد رکھیں, جو جس ملک میں کفر ہو تو شاید اللہ تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ اس کی وہ قوم میں تھوڑی زندگی دے دے, اس قوم کو چلنے دے, لیکن جہاں پہ ظلم ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو تباہ برباد کر دیتا ہے. تو خدا کا واسطہ ہماری قوم پہ رحم کرے. ہماری بیوائیں کہاں جائیں؟ وہ تو برقے والی بیوائیں ہیں, چادروں والی بیوائیں ہیں, نہ تعلیم ہے ان کی, نہ ان کی پینشن ہے, نہ تمغے ہیں, نہ پلاٹ ہے. کدھر جائیں ہماری عورتیں؟ خدا کا خوف کرے, ابھی بھی وقت ہے. لیکن یہ یاد رکھیں, عوام 100 غلطیاں کرے, ان کو ہم 100 دفعہ معاف کریں گے. ریاست, پولیٹیشین, ڈی سی, اے سی, یہ جوڈیشری, وہ ایک بھی غلطی کریں گے اس کی معافی نہیں ہوگی. اس لیے بہتر ہے کہ ابھی سے اچھی طرح سوچ لے کہ کون سا رستہ پکڑنا ہے. پاکستان کو سالم رکھنا ہے کہ پاکستان کو ٹوٹنا ہے. وہ بے گناہ تو جیل میں بیٹھا ہوا ہے, وہ تو جیل میں بغیر کسی گناہ, بغیر کسی کیس کیے بیٹھا ہوا ہے اپنے لوگوں کے لیے. یاد رکھیں, اس کا ایک اشارہ ہوگا اور پھر دمادم مست کلندر ہوگا. تو مت آپ لوگوں کو وہاں پش کریں جہاں سے واپسی کو رستہ نہیں ہے. شکریہ.